नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हरब्रुक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सब नाज़रीन को हाज़रीन को अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हर रोज़ मैं आपकी खिदमत में एक वीडियो पेश करता हूँ जो आज का उन्वान है, वह है इल्तिहाब अग़शिया दिमाग यानी कि सरसाम। सरसाम की पहले भी मैं वीडियो एक आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूँ, लेकिन वो इतनी तफसील के साथ नहीं थी। तो मुझे कुछ हजरात ने कहा कि ये वीडियो ज़रा तफसील से अपलोड कर दें तो मेहरबानी होगी। मैं आप लोगों के इसरार पर इस वीडियो को आज तफसील के साथ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ और ये वीडियो थोड़ी सी लंबी है। जो हजरात इसके बारे में मालूमात चाहते हैं या जिन हजरात को ये मर्ज है वो पूरी वीडियो देखें और उनको काफ़ी सारी मालूमात इस वीडियो से फराहम होंगी। और इस वीडियो में ये नहीं है कि ये सरसाम एक किस्म की है, सरसाम की बहुत ज़्यादा किस्में हैं और बिलतरतीब मैं आपको तमाम जितनी भी अक़साम है वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो नाज़रीन, इस मर्ज में दिमाग की दो अग़शिया उम्मे रकीक और उम्मे गलीज, उम्मे जाफिया यानी कि उम्मे गलीज या उम्मे जाफिया दोनों एक ही नाम है, में सोजश जो इल्तिहाब पैदा हो जाता है। मलहूज रहे कि इत्तबा इल्तिहाब दिमाग और हर दो अग़शिया दिमाग और इल्तिहाब दिमाग को सरसाम कहते हैं। नाज़रीन, थोड़ी सी मैं तशरीह कर दूं कि अग़शिया दिमाग जो है ये पर्दा हाय दिमाग, दिमाग की झिल्लियाँ, दिमाग के पर्दे पे वो झिल्लियाँ हैं जो दिमाग पर लिपटी होती हैं। अंदरूनी बारीक झिल्ली को जो जुर्म दिमाग पर मुहित है उम्मे रकीक कहते हैं और दूसरी मोटी झिल्ली को जो हड्डियों के साथ चिपका है उम्मे गलीज कहते हैं। नाज़रीन, इसकी कुछ उलमा कराम ने तशरीह की है, तहकीक की है। अब बजाय दो के तीन ये झिल्लियां मानी जाती हैं। उम्मे रकीक यानी कि जो तीसरी है वो गशाए अंकबूबी, ये तीन किस्म की है। तो नाज़रीन, खैर ये तो बहुत लंबी तशरीह है, बेहतर है कि मैं सबसे पहले तो जो सरसाम की इल्तिहाब अग़शिया दिमाग की जो अक़साम है वो मैं बताता हूँ। इसकी तो सबसे पहले है कि एक हकीकी है और दूसरी है गैर हकीकी। आगे हकीकी की भी दो किस्में हैं, एक है हार, दूसरी किस्म है बारद। और आगे हार की जो है वो 5 किस्में हैं। इसकी जो है पहली किस्म यानी कि किस्म है करानीतस, दूसरी है फलगमूनी, तीसरी है हमरा, चौथी है जमरा और 5वीं है शकाकलूस। और बारद की 2 किस्में हैं, यस्सर गस और यशार गस। और इसके बाद जो सबसे पहले है करानीतस की खालिस और गैर खालिस, और जो शकाकलूस यानी कि इसका दूसरा नाम है गान गराना। नाज़रीन, जो सबसे पहले है करानीतस, इसमें मादा मर्ज हार होता है और मर्ज अग़शिया दिमाग में होता है। चनाचे अगर मादा मर्ज सुफरा है तो इसको करानीतस कहते हैं और मादा मर्ज खून है तो करानीतस गैर खालिस। यहाँ जब वज़ाहत जरूरी है, बात इत्बा मादा दमवी की सूरत को सिर्फ करानीतस और मादा सफरावी की सूरत को करानीतस खालिस करार देते हैं। नाज़रीन, अगर दूसरी जो है फलगमूनी, इस नौ में फासिद खून मुतफन होकर जोहरे दिमाग में सोजन का बायस बनता है यानी कि अल्तहाब। आगे हमरा
اس نوع میں سفرا یا سفراوی خون جوہر دماغ میں سوجن کا باعث ہوتا ہے۔ اس کے بعد جمرہ ہے، اس نوع میں جوہر دماغ میں غلیظ سودا محرک التہاب کا باعث یعنی کہ سوجن کا باعث بنتا ہے۔ آگیا شکاکلون، اس نوع میں ردی فاسد اور محترق خون کی وجہ سے دماغی شرائین میں التہاب پیدا ہو جاتا ہے۔ آگیا یشرغس، اس نوع میں بلغم کی وجہ سے مجاری جوہر دماغ یا نفس دماغ میں ورم پیدا ہو جاتا ہے۔ آگیا یشارغس، اس نوع میں صداع کی وجہ سے مجاری جوہر دماغ یا نفس دماغ میں ورم پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ امراض مفاصل ہے، وجہ المفاصل، نکرس، امراض راس، ضربہ دماغ، عظام، کہف کا ورم، جراثیم، مینگوکوکس، نیوموکوکس، اسٹیفلوکوکس، کرائٹیوکوکس، نیوفارمنس۔ اس کے علاوہ ہے پولیو، ورم اصل العظم، التہاب کبد یعنی کہ نملہ سادہ، ہمہ غدودیہ۔ اس کے علاوہ کان یا ناک کی سوزش کی شرائط، امراض جلد کا دماغ کی طرف انتقال، کثرت مطالعہ، احتباس بول، التہاب کلیہ مزمن یعنی کہ گردہ کی سوجن، قبض، احتباس تمس، غیظ و غضب، ورم شانہ، فم معدہ میں اجتماع خلط، وجع الاعصاب، ورم رحم۔ ناظرین یہ ہے اس کے اسباب، اور اس کی علامات جو ہیں عمومی سرسام کی مخصوص علامتوں کے ظہور سے قبل سستی، کسل مندی اور مزاج میں چڑچڑا پن ہوتا ہے، سر میں شدید درد ہوتا ہے اور سر گھومنے لگتا ہے۔ اس کے بعد مرض کی علامات مخصوصہ کا آغاز ہوتا ہے۔ چنانچہ نوجوانوں میں سردی سے اور بچوں میں تشنج کے ساتھ بخار آتا ہے جو ابتدا میں 102 درجہ تک ہوتا ہے۔ اضطراب اور بے چینی ہوتی ہے، چہرے پر تفکر ہوتا ہے، نیند غائب ہو جاتی ہے، سر میں شدید درد اور بار بار تشنج کے دورے پڑنے کی وجہ سے مریض چیختا چلاتا ہے، دانت پیستا ہے، عضلات میں پھڑکن ہوتی ہے، ہذیان اور اختلاط عقل ہوتا ہے، آنکھیں سرخ نمناک ہوتی ہیں اور اکثر ٹکٹکی باندھے دیکھا کرتا ہے، اطراف میں تشنج ہوتا ہے، قبض اور احتساب بول ہوتا ہے، گردن اور پشت میں صلابت آ جاتی ہے، شدید ہذیانی صورت میں مریض بستر سے اٹھ کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے اور کبھی بستر اور کپڑوں کو سختی سے پکڑ لیتا ہے، بعض اوقات بستر اور کپڑوں کو چننے اور دیوار یا ہوا میں کسی غیر مری چیز کو تلاش کرتا یا پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، آخر کار ہذیان کی بجائے مکمل بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے، عضلات مفلوج ہو کر مسترخی ہو جاتے ہیں اور بول و براز بغیر ارادہ خارج ہو جاتے ہیں، ہاتھ پاؤں سرد پڑ جاتے ہیں، چہرے پر مرونی چھائی جاتی ہے، تنفس خراٹے سے آتا ہے اور مریض بے ہوشی کی حالت میں فوت ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ عمومی کے بعد ہے خصوصی، غلبہ خلط دموی کی صورت میں ناک سے خون کے قطرے آتے ہیں، آنکھیں سرخ اور بھیگی ہوتی ہیں، ان سے پانی خارج ہوتا ہے، ان میں میل بھی ہوتا ہے، زبان سیاہی مائل سرخ ہو جاتی ہے، پیشانی کی عروق خون سے بری ہوتی ہے، نبض اور تنفس کی حرکتیں عظیم ہوتی ہیں، مریض اضطراب کی وجہ سے اٹھتا بیٹھتا رہتا ہے، بے خوابی زیادہ نہیں ہوتی اور ہذیان کے اثنا میں مریض خوب ہنستا ہے۔ غلبہ خلط صفراوی کی صورت میں بخار نہایت شدید ہوتا ہے، ہذیان اور اختلاط عقل خلط دموی کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، شدید بے خوابی ہوتی ہے، زبان نہایت خشک ہوتی ہے،
प्यास लगती है, मुंह और आंखों की रंगत जर्द हो जाती है, नाक के सिरे पतले हो जाते हैं, पेशानी की जिल्द पीछे की तरफ खींच जाती है, अस्बे बसरी के इल्तहाब की वजह से रोशनी नागवार गुजरती है, आवाज से भी नफरत होती है, पितलियां फैल जाती हैं, सुफरावी कह आती है, पेशाब सुर्ख रंग का हो खारिज होता है, नब्ज सरी चलती है, ताहम हुमा की शिद्दत के बायस तनासब से नब्ज में इस कदर सूरत नहीं होती और ये अलामत सिर्फ सरसाम सुफरावी के साथ ही मुख्तस है, कब्ज होता है। गलबा खिलत बलगमी की सूरत में मुंह से बकसरत लाब खारिज होता है, जमाइयाँ आती हैं, जुबान सफ़ेद होती है, मरीज खामोश पड़ा रहता है और बात का जवाब मुश्किल से देता है, पलकों में सिकल महसूस होता है, बराद नरम और पेशाब गलीज होता है, सिकल कसलमंदी होती है, नींद का गलबा होता है, गलबा खिलत सुदावी की सूरत में बुखार खफीफ होता है, जुबान खुश्क होती है, आंखों में भी खुश्की होती है, आंखें खुली रहती हैं, मरीज दीवाना सा मालूम होता है, खौफ ज़दा रहता है, गिरिया जारी और जिजा फजा करता है, मौत का जिक्र अक्सर करता रहता है, नींद में चूक जाता है, तनफ़ुस में काबूसी कफ़ियत होती है, नब्ज़ बती मुख्तलिफ और सगीर सलब चलती है। मुकाम मर्ज के एतबार से भी अलामात मुख्तलिफ होती हैं, चनाचे नफ्स दिमाग में इल्तहाब की सूरत में इब्तदा में मतली होती है, अबकाइयाँ आती हैं, उसके बाद कसरे चश्म में नहायत शदीद दर्द होता है, सर में सिकल महसूस होता है, उसके बाद हवास में तकद्दर और इख्तलात अकल होता है, मादा मर्ज के सुफरावी होने की सूरत में बुखार नहायत शदीद होता है, नब्ज़ अजीम और मौजी चलती है। मुकद्दम दिमाग में इल्तहाब की सूरत में ख्यालात में फसाद पैदा हो जाता है और वो गैर मौजूद और गैर मरी चीज़ को मौजूद और मरी ख्याल करके उसे पकड़ने की कोशिश करता है। चनाचे कभी लिबास और बिस्तर से कुछ चुनने की कोशिश करता है और कभी मक्खी हाँकता हुआ दिखाई देता है। वस्त दिमाग में इल्तहाब की सूरत में फिक्री फसाद रोनमा होता है, मरीज बहकी बहकी बातें करता है और पेशाब गैर इरादी तौर पर खारिज हो जाता है। मुअख्खर दिमाग में इल्तहाब की सूरत में शदीद नसियान होता है, ग़िशा सलब में इल्तहाब की सूरत में अक्शिया में दर्द और तशन्नुज होता है, नब्ज़ सलब और मनशारी चलती है। ग़िशा लैन में इल्तहाब की सूरत में इब्तदा मर्ज में कहफ और पेशानी में शदीद दर्द होता है और नब्ज़ मौजी चलती है। जुमला अक्शिया दिमाग और दिमाग में इल्तहाब की सूरत में अमूमी अलामात रोनमा होती हैं। सरसाम और उससे मुशाबा बाद मुराद की तफरीही अलामात यानी कि आपको मैं बताता हूँ, इसमें जो तफरीक है दोनों में, सरसाम हार और तसम्मम बोल में ज़रब या किसी मर्द हार की सरगयश्त मिलती है, वरम कुलिया की सरगयश्त मिलती है, तहज नहीं होता, आम तहज होता है, हरारत दिन ब दिन ज़्यादा होती है, हरारत इब्तदा में बहुत ज़्यादा होती है, तशन्नुज ज़रूरी नहीं, तशन्नुज लाजमी है, गर्दन के अज़लात में सलाबत और अंज होती है, सलाबत और अकड़ नहीं होती, मरीज के पास से बू नहीं आती, मरीज के पास से पेशाब की बू आती है, पेशाब तभी खारिज होता है, पेशाब में रतूबत, बैजिया और कशूर खारिज होते हैं, हज़यान और इख्तलात अकल बहुत ज़्यादा होता है, हज़यान गैर मौजूद या नहायत खबीफ होता है, चेहरा सुर्ख होता है, चेहरा मोमी होता है। नादरीन, ये था फ़र्क दोनों में, सरसाम हार में और तसम्मम बोल में। इसके अलावा सरसाम हाद हज़यान सकारी दोनों का फ़र्क ये है, हरारत बहुत ज़्यादा होती है,
حرارت طبی ہوتی ہے۔ ہذیان غیر مسلسل اور نسبتاً زیادہ نہیں ہوتی، ہذیان شدید اور مسلسل ہوتا ہے۔ ملمس خار یا بس حابس ہوتا ہے، ملمس بارد رطب ہوتا ہے۔ پتلیاں منقبض ہوتی ہیں، پتلیاں طبی ہوتی ہیں۔ مریض بستر سے اٹھ کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، یہ کوائف نہیں ہوتے۔ شدید درد سر ہوتا ہے، کسی طرح کے درد کی شکایت نہیں ہوتی۔ گردن میں صلابت اور درد نمایاں ہوتا ہے، صلابت اور درد نمایاں نہیں۔ روشنی سے نفرت ہوتی ہے، آنکھیں پھٹی ہوتی ہیں۔ نبض نسبتاً بطی چلتی ہے، نبض سری چلتی ہے۔ ناظرین، یہ تھا ان دونوں کا فرق۔ آگے دیکھیں کہ سرسام حاد اور مانیہ، یہ آپس میں بیماریاں آپس میں ملتی جلتی ہیں، اس لیے میں آپ کو تفریق بتا رہا ہوں تاکہ مریض کو تشخیص کرنے میں آپ کو آسانی ہو۔ یعنی کہ زبان گدلی ہوتی ہے سرسام حاد میں، اور مانیہ بھی ایک بیماری ہے۔ زبان صاف ہوتی ہے، قے آتی ہے اور شدید بخار ہوتا ہے، دونوں ہی علامتیں مفقود ہوتی ہیں۔ درد سر ہوتا ہے، درد سر نہیں ہوتا۔ نبض بطی چلتی ہے، نبض زیادہ بطی نہیں چلتی۔ آگے ناظرین ہے سرسام حاد، سرسام انسی۔ حرارت بہت زیادہ ہوتی ہے، حرارت معمولی ہوتی ہے۔ تمام سر میں شدید درد ہوتا ہے، درد مقامی اور صرف یا پھوک میں ہوتا ہے۔ ہذیان شدید ہوتا ہے، ہذیان خفیف ہوتا ہے، یا محل خلل ہوش حواس تک محدود ہوتا ہے۔ بے ہوشی کے دورے نہیں پڑتے، یکا بے ہوشی کے دورے پڑتے ہیں۔ جلد پر ناخن پھیرنے سے سرخی دوڑ جاتی ہے، جلد پر ناخن پھیرنے سے سرخی نہیں دوڑتی۔ ناظرین، سرسام غیر حقیقی کی علامات۔ اس میں بھی سرسام حقیقی کی تینوں مخصوص علامات ہذیان، تپ محرکہ اور اختلاط عقل پائی جاتی ہے۔ تاہم اس میں اکشیہ دماغ یا دماغ میں کسی بھی طرح کا التہاب نہیں ہوتا۔ اگر اس مرض کا سبب حجاب، حاجز اور عضلات صدر کی مشارکت ہو تو اتباع اسنو کو برسام اور ذات الجنب یا تقدمہ تصور کرتے ہیں، اور اس میں درد پہلو، سؤال یابس اور ذیق و نفس جیسی علامات پائی جاتی ہیں۔ اس صورت میں حرارت سر کی بجائے نواحی صدر میں زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ اگر کوئی معدی خلت اس مرض کا سبب ہو تو فم معدہ پر سوزش، متلی اور پیاس محسوس ہوتی ہے۔ ذائقہ تلخ ہوتا ہے۔ امراض رحم، امراض مثانہ، آتشک، نکرس یا کسی دوسرے عضو کے ورم کی صورت میں ان امراض کی اپنی مخصوص علامات بھی موجود ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، اس کا جو علاج ہے یہ ہے کہ مریض کو کشادہ، ہوادار اور طری کمرے میں رکھیں، اس کے سر کو کسی قدر اونچا رکھیں اور اس کے نزدیک شور و گل نہ ہونے دیں۔ مسکنات استعمال کرائیں، بے خوابی رفع کرنے کے لیے مرطبات استعمال کرائیں۔ سرسام دموی میں فسد کھولیں، دماغ میں برودت پہنچائیں اور خوشبوات باردہ سنگھائیں۔ سرسام سفراوی میں موالفاقہ سے دست لائیں اور سرسام دموی کے اصول علاج کو اختیار کریں تاہم فسد سے احتراز کریں۔ سرسام ہار میں پہلے حقنہ کریں۔ حقنے کا نسخہ یہ ہے: گل بنفشہ 12 گرام، گل سرخ 12 گرام، اناب 15 دانہ، سبستان یعنی کہ لسوڑے 15 دانہ۔ تمام ادویات کو 1500 یعنی کہ 1.5 کلو پانی میں جوش دے کر چھان لیں اور کھانے والا نمک 6 گرام، روغن بید انجیر 36 ملی لیٹر شامل کر کے حقنہ کریں۔ حقنہ کے بعد یہ جو نسخہ میں آپ کو بتاتا ہوں پاشویہ کا، یہ استعمال کریں۔ گل بنفشہ، گل نیلوفر، گل ختمی، سبوس گندم،
यानी कि ये चारों आपने 12-12 ग्राम लेने हैं। 12 ग्राम गुल बनफशा, गुल नीलोफर 12 ग्राम, गुल खत्मी 12 ग्राम, सुबोस गंदम यानी कि गंदम का जो ऊपर वाला छिलका है 12 ग्राम, बरगे सना 6 ग्राम, सना मक्की 6 ग्राम, नमक खाने वाला 6 ग्राम। तमाम अद्विया को 3 किलो पानी में जोश दें। जब 2 किलो रह जाए तो नीम गरम पाशविया कराएं। इसके बाद ये नुस्खा लखलखाया ये इस्तेमाल कराएं। संदल सफ़ेद 3 ग्राम, गुल अरमनी 3 ग्राम, खस 3 ग्राम, आबे कश्मीर सब्ज 12 मिलीलीटर, अर्क गुलाब 12 मिलीलीटर। तमाम अद्वियात को हल करें और थोड़ा सा कपूर मिलाकर एक शीशी में महफूज रखें और मरीज को सुंघाएं। इसके बाद तबरीद करें आप। शीरा अनाब 5 दाना, लुआब दाना 3 ग्राम, शीरा तुखम काहू 3 ग्राम, शीरा तुखम कद्दू शीरी 3 ग्राम, बैत मुशक यानी कि अर्क बैत मुशक 36 मिलीलीटर, अर्के गुलाब 36 मिलीलीटर, अर्के गौजबान 75 मिलीलीटर में निकाल कर 144 शरबत नीलोफर मिलाकर मरीज को पिलाएं। इसके बाद आपने मसल देना है। तमर हिंदी 48 ग्राम, तरंजबीन 48 ग्राम, शरबत दिनार 48 ग्राम, शरबत दर्द मुकर्रर 48 ग्राम, अरकौजबान 140 मिलीलीटर। दोनों दुआओं को अर्क के गौजबान में भिगोकर हल करें और मल छान कर शरबत मिलाएं और हस्बे ज़रूरत 1 मरतबा में या थोड़े थोड़े वक्फा से मरीज को पिलाएं। बाद औक़ात ये जो हकना मसल की बजाय ये जो नीचे वाला नुस्खा ये भी आप दे सकते हैं। आलू बुखारा 7 दाना, तमर हिंदी 60 ग्राम, अर्के मको 72 मिलीलीटर, अर्के गुलाब 36 मिलीलीटर में भिगोकर जलाल हासिल करें और इसमें तरंजबीन खरासानी 48 ग्राम, गुलकंद 48 ग्राम, शीर खश्त 24 ग्राम मिलाकर छाने और असारा रेवन 500 मिलीग्राम बारीक पीसकर ऊपर से छिड़कर नोश कराएं। तकवीयत के लिए खमीरा गौजबान अम्बरी जौहर वाला, खमीरा ब्रेशम हकीम अरशद वाला, खमीरा ब्रेशम शीरा अनाब वाला, इनमें से कोई एक खमीरा 5 ग्राम मरीज को खिलाएं। खारजी तौर पर तबरीद रास के लिए सर के बाल मंडवा कर अर्क गुलाब सिरका हर एक 24 मिलीलीटर मिलाकर बर्फ से सर्द करके उसमें कपड़ा भिगोकर बार बार यानी कि सर पर रखें। गलबा खिल्त सुदावी की सूरत में हलीला बसफाइज यानी कि हलीला 5 ग्राम, बसफाइज 5 ग्राम, गौजबान 5 ग्राम, बर्क बाद नजविया 5 ग्राम, लसूड़े यानी कि सपिस्तान 5 ग्राम 5 दाना, तरंजबीन के जुशांदा से मादा को नफज पहुंचाएं। इसके बाद मुखरज सुदा और अदविया मसन हलीला स्या का हलीला काबली, सना मक्की, शातरा, अफ्तीमून, बादर नजबविया, गौजबान, बसफाइज, सुबोस गंदम, मुवेज मनक्का, मगज फलूस, खियार शंबर और रोगन बादाम से तैयार करदा जुशांदा से हकना करें और माल शायर नोश कराएं और सकंजबीन दें। इखराज मादा सुतावी के बाद मगज तुखम कद्दू, मगज तरबूज, नीलोफर बनफशा और शीर जन का तैयार करदा जुमात सर पर रखें। गुल सुरख, नाखूना, बर्ग खशखास, बर्ग चकंदर को पानी में जोश देकर सर पर धारें। सरसां, बारद, बलगमी में आम तौर से कब्ज भी होता है।
اس لیے ابتدا میں سرسام ہار کے لیے حقنہ ازالہ قبض کی تدابیر اختیار کریں۔ اس کے لیے یہ نسخہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دوال مسک معتدل 5 گرام پہلے کھلائیں، اس کے بعد عرق بادیان، عرق گوزبان دونوں 6 ملی لیٹر نیم گرم شربت بنفشہ 24 ملی لیٹر میں ملا کر شام کو مریض کو پلائیں اور صبح کو یہ نسخہ دیں، یعنی کہ گل بنفشہ 7 گرام، بیخ کاسنی 7 گرام، مویز منقع 9 دانہ، گوزبان، تخم ختمی، تخم خیارین، نیم کوفتہ استقدوس یعنی کہ ہر ایک 5 گرام، سب کو رات کو پانی میں بھگو دیں اور صبح کو مل چھان کر خمیرہ بنفشہ 36 گرام ملا کر نوش کرائیں۔ 8 دن بعد اسی نسخہ میں برگ سنا مکی 7 گرام، مغز فلوس، خیار شمبر، ترنج بیج، تمر ہندی، شکر سرخ ہر ایک 48 گرام، شیر خس 24 گرام، شیرہ مغز بادام شیریں 7 گرام کا اضافہ کر کے 3-4 مسل دیں۔ اس کے بعد حب عیارت کے ساتھ 1 مسل اور دے دیں۔ مونگ کی روٹی سر پر رکھوائیں۔ تحلیل ورم کے لیے مرغ یا کبوتر کا شکم چاک کر کے گرم گرم سر پر باندھے۔ جب عوارض میں تخفیف پیدا ہو جائے تو تقویت دماغ کے لیے کشتہ خبز الحدید، کشتہ مرجان جواہر والا 500 ملی گرام دوائل مسک معتدل 5 گرام میں ملا کر کھلائیں، اور ضماد کے لیے گل بنفشہ، گل نیلوفر، گل ختمی، برق گل سرخ، سبوس گندم، برق پید، برق خشخاص، تمام ادویات کو پیس کر شیر زن یا شیر بز میں دوبارہ اس قدر پیسیں کہ خمیر کی مانند ہو جائے، اور اس کا خول سا بنا کر سر پر رکھیں۔ تو ناظرین، یہ تھی سرسام کی بیماری کے لیے نسخہ جات۔ آپ اس کو استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ خدا حافظ، اور میرا چینل حکیم خالد ہربل کلینک کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیو ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔